अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, माय यूट्यूब चैनल वो रोमांटिक नावल में नावल तेरी राहों में आपकी होस्ट लेकर आई हैं। रोमांटिक नावल टू कपल बेस्ड नावल, ऑफिस बेस्ड नावल, लव स्टोरी, किडनैपिंग बेस्ड नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए। जी तो आज के एपिसोड बहुत ही रोमांटिक और इमोशनल होने जा रही है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिए करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। देख लिया भाभी आप सब ने, जो लड़की भी अभी यहाँ आई ही नहीं वो कैसे पहले ही इस घर की बुनियाद हिलाने की कोशिश करवा रही है। उसने कुछ ही दिनों में हमारे बेटे को अपने जाल में फंसा लिया। ऐसी बेशरम लड़कियाँ गर्देजी खानदान की बहू बनने के लायक बिल्कुल भी नहीं। सायरा बेगम का बस नहीं चल रहा था उस अनजान लड़की का गला दबा देती, लेकिन उनकी बात पूरी होने से पहले ही हशाम ने उन्हें टोक दिया। फूफो जान प्लीज़, आपकी बहुत इज्जत करता हूँ मैं, और इससे भी कहीं ज़्यादा नापसंद मुझे मेरी बीवी की डिसरिस्पेक्ट किए जाना। सो प्लीज़ अब इसके खिलाफ कोई एक वर्ड भी मैं नहीं मत भूलिएगा, मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। हशाम दो टोक अंदाज में उन्हें अच्छे से बावर करवाता वहाँ से निकल गया था, जिसके बाद सायरा बेगम के मुंह में कुछ बड़बड़ाते वहाँ से चली गई। बाकी सब खामोशी से सर पकड़कर वहीं बैठे रह गए। सबको एक ही परेशानी सता रही थी, अब आगे क्या होने जा रहा है, क्योंकि इस बार सुलेमान साहब के फैसले के सामने जो खड़ा था वो उनसे भी कहीं ज़्यादा ज़िद्दी था। तो फिर सोच लें आगे अंजाम क्या होने जा रहा है। हशाम किसी की बात का जवाब दे बिल्कुल भी नहीं था। हशाम का दिमाग अच्छा खासा ख़राब हो चुका था, इसलिए वो घर की बोझल फ़िज़ा में रहने के बजाय मिन्हा के पास आ गया था ताकि अपना मूड बहाल कर सके, और ऐसा ही हुआ था। मिन्हा पर नज़र पड़ते ही हशाम की सारी ज़हनी और जिस्मानी थकावट ख़त्म हो गई थी। हशाम के इंतज़ार में बैठे बैठे मिन्हा वही ड्राइंग रूम में सोफे पर सो चुकी थी। टीवी अभी भी ऑन था और मिन्हा के हाथ पे पकड़ा रिमोट भी बस छूटने ही वाला था। हशाम ने टीवी ऑफ करते आगे बढ़कर मिन्हा के हाथ से रिमोट ले लिया था। करीब आने पर उसकी नज़रें मिन्हा के सिरापे से उलझ गई थी। पिंक लिबास में जिसका दुपट्टा मिन्हा की गोद में गिर चुका था, गुलाबी नरमाहटों से सजे 7 गिनहरी पलकों की बाढ़ गिराने वो हशाम के होश ठिकाने लगा गई थी। मिन्हा के खुले बाल उसके चेहरे के गिर्द बिखरे हशाम की राह में रुकावट पैदा कर रहे थे। हशाम ने उसके बालों को उसकी बात की इजाज़त बिल्कुल भी ना देते हुए हाथ बढ़ाकर स्याह नरम जुल्फ़ों को उसके चेहरे से पीछे कर दिया था, जैसे उन्हें ये बावर करवाया गया हो इस चेहरे को छूने का हक सिर्फ उसका है। हशाम नहीं चाहता था कि मिन्हा को रूम में लेकर जाने से उसकी नींद खराब हो, इसलिए कंबल लेने के लिए कमरे की जानिब बढ़ गया था। गर्दन पीठ सोफे की बैग से नीचे ढलक गई थी, जिस पर मुस्कुराते हशाम अंदर जाने का इरादा तर्क करते मिन्हा के साथ जा बैठा था। मिन्हा के गिर्द अपने बाजू का हिसार कायम करते हशाम ने उसके सर अपने कंधे पर रख दिया था, और मिन्हा जो ठंड की वजह से सिकड़ी सिमटी पड़ी थी, हशाम की जानिब से गरमाइश मिलते ही नींद में मज़ीद उसके करीब हो गई थी। मिन्हा को खुद में छुपता देखकर हशाम के होंठों को दिल फरेब मुस्कुराहट छू गई थी। उसे यूं ही बरफ्तगी से देखते हशाम ने दोनों के गिर्द अच्छे से कंबल लपेटते मिन्हा के बालों पर अपनी पेशानी टिकाते आंखें मूंद ली थी। सुबह 6 बजे के करीब मिन्हा ने नींद से बेदार होते ही आंखें खोल दी थी। अपने माथे पर किसी की गर्म सांसें महसूस करते मिन्हा का दिल बहुत ज़ोर से धड़का था। इतना तो वो अच्छे से जान गई थी कि इस घर में हशाम के अलावा और कोई एंटर नहीं हो सकता था, लेकिन जैसे ही उसके हवास पूरी तरह बेदार हुए मिन्हा ने खुद को पूरी तरह से हशाम के हिसार में कैद पाया था। हशाम के इतने करीब होने पर मिन्हा का चेहरा शर्म से सुर्ख पड़ा था और ज़्यादा हुजालत से उस वक़्त महसूस हुई थी जब अपना बाजू हशाम के सीने के गिर्द लपेटे देखा। मिन्हा ने फ़ौरन अपना बाजू पीछे खींच लिया था और आहिस्तगी से उसके हिसार से निकलने की कोशिश की थी। मिन्हा किसी तरह से हशाम से दूर नहीं हो पा रही थी, क्योंकि उसके लंबे बाल एक साइड से हशाम के पीछे दबे हुए थे। हशाम ने चेहरा मोड़ते बेबसी से हशाम की जानिब देखा था, जो आंखें मूंदे उसे गहरी नींद में लगा था। हमेशा उसे देखने से इज्तनाब बरतने वाली मिन्हा उस वक़्त उसके बहुत ज़्यादा करीब होने की वजह से उसके लिए बेहद वजीह चेहरा से अपनी नज़रें हटा नहीं पाई थी। हर वक्त अकड़ कर दिखाने वाला उसका शरीर पुलिस वाला उस वक्त सोया हुआ उसके दिल की तार बुरी तरह छिड़ गया था। मिन्हा अपनी सारी शर्मो झिझक साइड पर रखती अपने दिल की ख्वाहिश पर उसे वालहाना नज़रों से देखे गई थी। उसे हर बार की तरह उस वक्त भी फायका की किस्मत पर अश्क आया था कि जिसकी किस्मत में हशाम गर्देजी जैसा शानदार मर्द था। मिन्हा अपनी किस्मत की सितम ज़रीफ़ी और अबसूरदगी पर मुस्कुरा दी थी, जो चाहने के बावजूद भी उस शख्स की पाने की दुआ नहीं कर सकती थी, क्योंकि मोहब्बत की कोमपल दिन में खिलने के साथ साथ वो उससे न मिलने की दर्द से भी आशना हो चुकी थी। वो अपनी खुशी की खातिर किसी और लड़की की खुशियाँ छीनना नहीं चाहती थी, जिससे का उसके मुताबिक हशाम पर पहला हक था। मिन्हा का हशाम से अपने हिसार से
हटाना चाहती थी। मिन्हा अपनी सोचों में गुम यकटिक हशाम को तकी जा रही थी जब उसकी इस तरह अचानक आंखें खोलकर मुस्कुरा कर देखने पर कहने पर मिन्हा की चीख निकल गई थी। मिन्हा के यूं सहम जाने पर हशाम का कहका बरामद हुआ था। इतने बहुत देर पुलिस वाले की बीवी इतनी डरपोक। हशाम ने बेख्तियार झुककर उसे अध खुले निचले होंठ को चूम लिया था। हशाम के लम्स पर मिन्हा का सारा होंठ उसके चेहरे पर सिमट आया था। वो हशाम की इतनी जरूरत पर बेयकीनी से आंखें फाड़े उसे देखेगी। उसने जल्दी से हशाम के हिसार से निकलना चाहा मगर उसकी इतनी मज़ाहमत के बावजूद हशाम का बाजू उससे मिस ना हुआ था। प्लीज़ देखें, आपको मेरे इतने करीब आने का कोई हक नहीं है और ना ही मैं आपको ऐसी कोई इजाज़त देती हूँ। उसे छोड़े मुझे, मैं मज़ीद बहुत बर्दाश्त नहीं करूँगी। मिन्हा अपने लहजे को बहुत मजबूत बनाते हुए गुस्से से बोली और हमेशा की तरह उसका गुस्सा लहजे से तो बिल्कुल भी मगर उसके सख्त बनाने की कोशिश किए गए एक्सप्रेशन से अपनी हल्की सी झलक दिखा रहा था। और रियली मुझे हक नहीं है मैडम, तो तुमसे भी तो ज़्यादा मेरा हक है तुम्हारे करीब आने का। मेरी जान, अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं और तुम्हारी बर्दाश्त ख़त्म होगी जब मैंने अपना हक वसूल करना चाहा। फिर क्या करोगी तुम? हशाम ने उसकी आंखों में झांकते वे बाकी से उसे अपना हक समझाना चाहा और साथ ही झुककर मिन्हा की थोड़ी पर मौजूद गड़े पर होंठ रखते हुए उसकी जान मज़ीद मुश्किल में डाल दी थी। मिन्हा के लिए कुछ भी बोलना बहुत दुश्वार हो गया था। हशाम के अल्फाज और होंठों के लफ्ज़ के साथ उसका नरमी से अपने बालों को रेंगते महसूस करके मिन्हा की जान हलक में अटक चुकी थी। आपने निकाह करने से पहले मुझे कहा था कि हम दोनों एक दूसरे पर किसी किस्म का कोई हक नहीं होगा। अब आप अपनी बात से पीछे नहीं हट सकते, ये गलत है। मिन्हा का कमज़ोर सा एहतजाज एक बार फिर सामने आया था। मैं अपने कहे से पीछे हट नहीं रहा बल्कि हट चुका हूँ मेरी जान, और अपने हलाल रिश्ते को निभाना गलत बिल्कुल भी नहीं है। हशाम ने अपने अंगूठे से उसके गाल की नरमाहट महसूस करते हुए खुमार आलूद लहजे में कहा था। मिन्हा उसे यकटिक देखे जा रही थी और उसकी हैरत सौ सवा शेर होते जा रही थी। मिन्हा को समझ नहीं आ रही थी कि उसकी ज़िंदगी में आने वाला ये अकड़ू सा इंसान उसे इस कदर मोहब्बत भी कर जानता है। वो उसकी मोहब्बत के हिसार को महसूस कर रही थी। मिन्हा को लग रहा था कि कल निकाह की हकीकत सबके सामने आ जाने पर शायद अपनी फैमिली के प्रेशर में आकर उसे छोड़ दे, मगर यहाँ तो काया ही पलटी हुई पड़ी थी। हशाम तो पहले ही रखा जाने वाला लिहाज भी ख़त्म कर चुका था। मिन्हा हशाम से कल के बारे में पूछना चाहती थी लेकिन अभी हशाम के तेवर देख उसे नहीं लग रहा था कि वो कोई सीधा जवाब देगा। मुझे नमाज़ पढ़नी है, प्लीज़ जाने दे, मिन्हा ने आखिरकार हार मानते हुए उससे मुल्तजी लहजे में कहा था। ओके माई क्यूट वाइफ, लेकिन मेरी एक बात अपने जहन में बिठा लो। एसपी हशाम गर्देजी तुम पर बुरी तरह फ़िदा हो चुका है, जिसकी कैद से अब तुम ज़िंदगी भर आज़ाद नहीं हो सकती। तुम सिर्फ मेरी हो और हमेशा मेरी ही रहोगी। हशाम झुककर एक अस्तहाक से भरपूर लम्स उसके गाल पर छोड़ता उसके पास उठता अपने रूम की जानिब बढ़ गया था। हशाम को रूम में बंद होते देखकर मिन्हा बेजान होते सोफे की बैग से सर टिका दिया था और उसे तो समझ नहीं आ रही थी कि ये एकदम काया कैसे पलट गई। वो तो अपने यकटिक सोचे मजबूर हो गई थी कि ज़िंदगी उस पर, किस्मत उस पर कैसे फ़िदा हो सकती है, और जिसे दिल ही दिल में चाह कर बैठी थी और उसे दिल भी दे चुकी थी। ये शख्स तो अपने लिए दिए अंदाज से पहले ही उसे अपना असीर कर चुका था। मिन्हा के मुसलसल मुखालफत करने के बावजूद भी उसका दिल बगावत करते हशाम गर्देजी को अपने पूरे जाहो जलाल के साथ खुद में बसा चुका था। अब हशाम का ये नया अंदाज उस नाजुक जान पर एक अलग ही क़यामत ढा गया था। हशाम का यूं अस्तहाक जमाता अंदाज मिन्हा के दिल को एक कोने में खुशियों की बहार ले आया था, मगर दूसरी तरफ बहुत सारे खदशात भी सर उठा लिया था जो उसे पूरी तरह खुश नहीं होने दे रहे थे। हशाम को लग रहा था कि हशाम के ख़ानदान वाले उसे कभी कबूल नहीं करेंगे और हशाम भी आखिर कब तक लड़ेगा उसकी खातिर अपने घर वालों से। हशाम को अपनी फैमिली से बहुत प्यार था। एक दिन उनके प्रेशर में आकर वो उसे छोड़ देगा और मिन्हा उस मुकाम पर खुद को लाना नहीं चाहती थी। मिन्हा के दिमाग में ये बात भी चाह रही थी कि फ़ायका और हशाम की मंगनी को इतना टाइम से रही थी। हशाम के दिल में फ़ायका का कोई मुकाम तो ज़रूर होगा और फ़ायका की आंखों में तो खुद उसने हशाम के लिए वालहाना चाहत भी देखी थी। ये बात मिलकर मिन्हा को अजीब से एहसास का शिकार कर रही थी और यही सारे खदशात मिलकर उसे हशाम का बढ़ाया गया मोहब्बत का कदम बहुत ही मुश्किल लग रहा था। इसी की वजह से एहसास कमतरी का शिकार थी। खुद में कोई हामी ना होने के बावजूद भी वो खुद को हशाम जैसे इज़्ज़तदार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स के काबिल नहीं समझ रही थी। मिन्हा को यूँ महसूस हो रहा था कि हशाम सिर्फ वक्ती जज्बात कहते हैं तो उसके करीब आया है, जिसकी बड़ी वजह रफ़ीक न्याज़ी है। हशाम जैसे इंसान की गैरत कभी गवारा नहीं करेगी कि वो अपने निकाह में मौजूद लड़की को छोड़कर किसी और हवाले कर दे। मिन्हा अपनी ही सोचों पर अच्छी हंसी झिंझला चुकी थी।
ہر شام اس بات سے بالکل بے خبر تھا کہ جس لڑکی کی خاطر وہ پورے خاندان سے لڑ کر آ رہا ہے وہ اس کے حوالے سے کس قدر بدگمان ہے۔ بلال، مجھے تمہارے ان فالتو سوالوں کا کوئی جواب نہیں دینا۔ جو پوچھا ہے وہ بتاؤ۔ کل مجھے ایئرپورٹ چھوڑنے آؤ گے یا میں خود ہی مینج کر لوں؟ آئلہ اپنے محسوس انداز میں اس کی باتوں پر غصے سے دانت پیستی تڑک کر بولی تھی۔ آئلہ اس انسان سے ملنے کے بعد ہفتے کے بجائے 3 دن بعد ٹکٹس بک کروا لی تھی۔ کل اس نے ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑ کر چلے جانا تھا۔ آئلہ، وہ تو میں ضرور آؤں گا، مگر آخر ہوا کیا ہے؟ تم اس طرح اچانک کیوں جا رہی ہو؟ بلال کو آئلہ کی اس طرح اچانک بنا کسی کو بتائے بغیر پاکستان چھوڑ کر جانے والی بات ہضم بالکل بھی نہیں ہو رہی تھی۔ زیادہ میرے دادا ابا بننے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں جتنا کھایا اتنا ہی کرو، اور خبردار جو کسی کے آگے اپنا منہ کھولا تو میں چھوڑوں گی نہیں تمہیں۔ آئلہ بلال سے بات کرتی گاڑی میں آ بیٹھی تھی اور کچھ دیر مزید اس سے بات کرنے کے بعد آئلہ نے کال بند کر دی تھی، جب ایک بار پھر اس کے موبائل پر زیان کا نام جگمگایا تھا، مگر اپنے دل پر پتھر رکھتے ہوئے منہا نے موبائل ساتھ والی سیٹ پر اچھال دیا تھا۔ زیان صبح سے نہ جانے کتنی بار کال کر چکا تھا، مگر ہر بار آئلہ ایسے ہی جواب دے رہی تھی۔ اس نے بہت مشکل سے خود سے لڑکے اتنی ساری ہمت جمع کی تھی زیان سے بات کر کے اسے دیکھ کے وہ ایک بار پھر کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی، اس لیے اس نے سوچ لیا تھا کہ کبھی کچھ بھی ہو جائے وہ کسی بھی صورت زیان کا سامنا نہیں کرے گی، جلد از جلد جہاں سے نکل جائے گی۔ آئلہ اپنی سوچوں میں گم تھی جب اچانک اسے محسوس ہوا کہ گاڑی اس کا پیچھا کر رہی ہے۔ آئلہ نے بیک مرر میں دیکھتے ہوئے جیسے ہی غور کیا تو پچھلی گاڑی میں بیٹھے نفوس کو اس کا دل زور سے دھڑک اٹھا تھا، اور زیان غصے بڑے سخت تاثرات لیے سجائے گاڑی میں ڈرائیو کر رہا تھا اور روڈ ٹریفک زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کے قریب تھی۔ آئلہ نے ٹریک والے ایریا سے نکلتے ہی گاڑی کی سپیڈ تیز کرتے آگے بڑھا دی تھی۔ زیان نے مزید غصے سے بھڑکتے اپنی گاڑی کی سپیڈ اس سے بھی ڈبل کر دی۔ وہ کچھ ہی لمحوں میں اسے کراس کرتا زیان نے ایک جھٹکے سے گاڑی آئلہ کے راستہ روکتے بالکل سامنے آ کھڑی کی تھی، اور پھر جس پر آئلہ نے فوراً سپیڈ کنٹرول کرتے بر وقت بریک لگائی تھی، کیونکہ اگر وہ ایسا نہ کرتی تو اس کی گاڑی زیان سے ٹکرا جاتی۔ وہ ایسا تو مر کر بھی نہیں ہونے دے سکتی تھی۔ زیان اپنے پورے غیظ و غضب کے ساتھ تیش کے عالم میں آئلہ کی جانب بڑھا تھا اور جھٹکے سے گاڑی کا دروازہ کھولتے زیان نے اس کا بازو پکڑ کر گھسیٹ کر باہر نکالا تھا، اور گاڑی کی بونٹ پر پٹکتے زیان نے اس کے گرد اپنے بازو نکالتے اسے اپنے حصار میں لیا تھا۔ آئلہ زیان کی جانب دیکھنے سے اجتناب کرتے بالکل نظریں جھکائے ہوئے تھی۔ تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آئی تھی کیا؟ میں نے کہا تھا نا کہ مجھے تمہارا اگنور کیا جانا سخت ناپسند ہے، اور 2 دن سے نہ جانے کتنی بار کال کر چکا ہوں، کیوں نہیں ریسیو کی تم نے میری کال؟ آئلہ کو بھی ابھی بھی نظر نہ ملاتے دیکھ کر زیان کا دماغ خراب ہوا تھا۔ میں نے ضروری نہیں سمجھا، اس لیے۔ آئلہ کی نظریں پیروں پر ٹکی ہوئی تھی۔ آئلہ اکرام، یہ سب مت کرو، بہت بھاری پڑ سکتا ہے یہ تم سب پر۔ زیان کی نظریں اس کے خوبصورت نقوش پر پھسل رہی تھی، اور اس کا حلیہ دیکھ زیان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ آئلہ اس کی دی جانے والی وارننگ کے زیر اثر آج اپنے بے باک لباس کے بجائے ڈھیلی ڈالی لائٹ براؤن لانگ شرٹ اور پلازو میں ملبوس تھی، اور حیرت انگیز طور پر آج تو اس نے دوپٹہ بھی لے رکھا تھا۔ زیان کو اب احساس ہو رہا تھا یہ لڑکی واقعی پیار کی بھوکی تھی، جو پیار کے نام پر اپنا سب کچھ قربان کر سکتی تھی۔ میر جان حیدر، جتنا برا میرے ساتھ ہو چکا ہے اس سے زیادہ برا اور کچھ نہیں ہو سکتا، اور تمہیں میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ تم میرے لیے بالکل ضروری نہیں ہو، اور صرف ایک ضد تھی جو میں پوری کر چکی ہوں۔ اب مجھے تم سے اور اس برائے نام محبت سے کوئی لینا دینا نہیں، اور تمہارے الفاظ میں تمہیں ہی لوٹاتی ہوں، اور جیسے کچھ ٹائم پہلے تمہیں میرے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، ویسے ہی میں بھی کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے میر زیان حیدر کے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آئلہ اپنی مٹھیاں پیچھ کر خود پر قابو پاتے زیان کی آنکھوں میں جھانک کر بولی تھی۔ اس کی بات پر بنا کچھ بولے زیان خاموشی سے اسے دیکھی گیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آئلہ اس کے ساتھ اس طرح کا بیہیو کیوں کر رہی ہے۔ زیان 2 دن سے یہ سوچ کر تھک گیا تھا کہ آخر آئلہ ایسا کیوں کر رہی ہے۔ اتنا تو اسے یقین تھا کہ آئلہ جو بھی بول رہی ہے وہ سب جھوٹ ہے۔ وہ آج بھی اس کی آنکھوں میں اپنے لیے ویسے ہی والہانہ چاہت دیکھ سکتا تھا جو پہلے دن سے دیکھی تھی، جو دھوکہ اور فریب کسی قیمت پر نہیں ہو سکتی تھی۔ وہاں کھڑے کھڑے اچانک آئلہ کو اپنے سر میں درد کی ٹیسیں اٹھتی محسوس ہوئی۔ لڑکھڑا کر گرنے سے بچنے کے لیے آئلہ نے زیان کا بازو تھام لیا تھا، مگر اس کو اتنا شدید سر درد کچھ نہ سمجھتے آئلہ نے آگے بڑھ کر زیان کے چوڑے سینے پر اپنا سر رکھ دیا تھا، اور اس کے سینے سے لگ کر کھڑی دونوں ہاتھوں سے اس کی شرٹ سینے سے جکڑ کر زیان کو کوئی معصوم سی بچی لگی تھی جو اس طرح اس کے سینے سے لگ کر رہنا چاہتے تھے، مگر کوئی چیز اسے زیان سے دور ہو جانے پر مجبور کر رہی تھی۔ زیان کو اسی بات کا پتہ لگوانا تھا۔ اس نے آئلہ کے گرد اپنے مضبوط بازو کا حصار باندھتے اپنے ہونے کا احساس دلایا تھا۔ اپنے درد کا ہر دکھ درد تکلیف بیان کر سکتے ہو، آئی پرامس تمہیں اپنے ہی سینے میں لگا کر رکھوں گا۔
ज़ियान ने चुप कर उसके कान में सरगोशी की थी। आयना ने ज़ियान की कुर्बत में खुद को पिघलता हुआ महसूस किया था। इससे पहले वो कभी भी किसी की बाहों में नहीं गई थी और उसे, मैं नफ़रत करती हूँ तुमसे मीर, तुम भी करो ना मुझसे वैसी ही नफ़रत। मैं बहुत बुरी लड़की हूँ जो सिर्फ नफ़रत के ही काबिल है। ज़ियान को सीने में अपनी शर्ट पर नमी महसूस हुई थी और आयला के अल्फाज और उसकी इस तरह रोना ज़ियान को गहरी फिक्र में मुब्तला कर रहे थे। मैं गलत था, नहीं हूँ नफ़रत के काबिल। तुमसे ज़्यादा प्यारी लड़की इस दुनिया में, पूरी दुनिया में नहीं है, जो सच्चे दिल की मालिक मुनाफ़त से पाक है। तुम्हारे मीर को तुमसे बेपनाह मोहब्बत हो चुकी है जो कभी नफ़रत में नहीं बदल सकती। ज़ियान को आयला का वजूद हिचकियों की वजह से हौले हौले लरसता हुआ महसूस हुआ था। आयला की हालत देखकर ज़ियान को तकलीफ़ हो रही थी और सितम ये था कि वह असल बात से नावाकिफ़ था और ये पागल लड़की उसे कुछ बताने को भी तैयार नहीं थी। ज़ियान की मोहब्बत पर आयला का दिल बेख्तियार चाहता कि काश वो तल्ख़ हकीकत उसके बीच न आए तो वो उसे कभी भी अपने मीर से दूर होने का सोचती भी नहीं, मगर उसे ऐसा करना था और इसके अलावा उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं था। आयला ज़ियान की बाहों का हिसार तोड़ते हुए से दूर होती गई। मुझे 1-2 दिन की मोहलत चाहिए थी, फिर सारी बात क्लियर कर दूंगी। सिर्फ 1 दिन की मोहलत। आयला अपनी भीगी नम पलकें उठाकर ज़ियान के वजी चेहरे को आखिरी बार अपनी आंखों में बसाते हुए बोली थी, ठीक है, मगर इस बार अपनी सीधी हरकत की तो मेरी सज़ा तुम्हें कोई नहीं बचा पाएगा। ज़ियान ने नरम नज़रों से उसकी जानिब देखते मोहब्बत से वान किया था, जिस पर आयला इस बात में सारी हिलाती जल्दी से उसकी निगाहों से ओझल हुई थी। मैंने कहा था ना हशाम भाई फ़ायका से शादी नहीं करेंगे, वो उन्हें पसंद नहीं है। तो फिर भी बस। बिस्मा अपना कॉलर पकड़कर सबको अपनी बात याद दिलाती फ़ख्र से बोली थी, बात यह नहीं है बिस्मा, हशाम ने फ़ायका से मंगनी कर ली थी तो उसे शादी भी कर लेता अगर हशाम की ज़िंदगी में वो दूसरी लड़की ना आती जिससे हशाम का निकाह हुआ है। और फ़ायका से भी कई गुना मजबूत ताल्लुक़ जुड़ा है। निकाह की बहुत ताकत होती है जो आराम से दो बिल्कुल अजनबी लोगों को आपस में जोड़ देती है। मंगनी तो इस रिश्ते के आगे कोई अहमियत नहीं रखती। अंबर बिस्मा की बात करते हुए बोली थी और वो उसकी हाँ में हाँ मिला रही थी। हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। निकाह के 2 बोल में बहुत ताकत होती है जो बिल्कुल 2 अजनबियों के दिल में इस कदर मोहब्बत और प्यार जगा देती है। उस दिन हशाम और सलमान साहब की बहस के बाद गर्देजी विला में अजीब सी फिजा फैल गई थी और ज़ाहिरा बेगम ने वाज़ेह अल्फाज में कह दिया था, अगर हशाम ने उस लड़की को तलाक देकर फ़ायका से शादी ना की तो पूरे खानदान से ताल्लुक़ तोड़ देंगी। और सब ने उन्हें मनाते और ठंडा करने की बहुत कोशिश की थी, मगर वह कुछ ना सुनने के लिए तैयार नहीं थी। सलमान गर्देजी भी हशाम से बहुत सख्त नाराज़ थे, जिसने उनको पहले ही एतमाद में लेने के बजाय सबके सामने शर्मिंदा करते बिल्कुल साइड पर कर दिया था। हशाम तो ऐसे ही अपनी बात पर डटा हुआ था, अगर पूरी दुनिया भी इसके खिलाफ हो जाए तो फिर भी अपनी बात से पीछे नहीं हटेगा। हमदान गर्देजी और शाइस्ता बेगम इस मामले में बिल्कुल खामोश थी। उनकी खामोशी इस बात का सबूत दे रही थी कि वो अपने बेटे के इस फैसले में उसके साथ खड़े हैं। अगर शाइस्ता बेगम ने मिन्हा को इस रात पार्टी में ना देखा होता तो शायद वो भी बाकी घर वालों की तरह हशाम की बीवी के मुतल्लिक़ अजीब से हदशात का शिकार होती, मगर उन्हें कहीं ना कहीं मिन्हा की मासूमियत अट्रैक्ट कर चुकी थी। वो उन्हें अपने सख्त मिजाज और टफ पर्सनालिटी के मालिक बेटे के लिए बहुत पसंद आई थी। जो भी है, मुझे इस सारी सिचुएशन पर बहुत बुरा लग रहा है। कब से खामोश बैठी जोया ने भी गुफ्तगू में अपना हिस्सा डाला था और जोया अपनी बात के जवाब में सबकी जानिब ज़बरदस्त किस्म से घूरी मसूल हुई थी। आज वो सारी कज़न्स अपनी फेवरेट जगह टेरेस पर बैठकर घर के मौजूदा हालात पर तबादला ख्याल कर रही थी। तुम्हें सभी ये जानने के लिए बेचैन थे कि आखिर ये ऊँट किस करवट बैठने वाला था, कौन अपनी बात के पीछे हटेगा, हशाम या फिर सलमान गर्देजी। दोनों एक जैसे मिजाज और तबीयत के मालिक थे। वैसे क्या लगता है तुम सबको, ताया जान और हशाम भाई में से कौन हार मानेगा और पीछे हटेगा अपनी बात से? सबा ने सबकी जानिब सवालिया अंदाज में देखते हुए पूछा था। ताया जान के ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए तो यही लगता है कि वो किसी कीमत पर हार नहीं मानेंगे, मगर दूसरी तरफ हशाम भाई भी जिस तरह उस लड़की का मजबूत लहजे में जिक्र करते सबके सामने किसी भी तरह से अंजाम से बेपरवाह डट कर खड़े थे, तो यही साबित कर रहा था चाहे कुछ भी हो जाए वो अपनी बात पे किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। वो उस लड़की को पूरी तरह इज्जत के साथ उस घर की बहू बनाकर रहेंगे। रमशा की बात पर सब ने उस बात की तायद की थी कि मामला अभी 50-50 था, मगर हशाम के ये कहने पर डायलॉग मारने में सबसे आगे ये सड़ील पुलिस वाला उस दिन तो बड़ी बड़ी बातें कर रहा था। अब 2 दिन हो चुके हैं, आना तो दूर की बात, एक कॉल भी नहीं की है। मीना गुस्से से यहाँ वहाँ टहलती बनाती और फिर रही थी। अगर एक दिन भी हशाम उसके पास ना आता और कॉल नहीं करता तो मीना न जाने कितने ही
وسوسوں میں گر کر نہ جانے کیا کیا سوچ کر اپنے سر میں درد کر دیتی تھی۔ ان 2 دنوں میں اس نے جانے کیا کیا سوچ لیا تھا۔ اسے یہی لگ رہا تھا کہ حشام شاید اسے بھول کر اپنی فیملی والوں کی بات مان چکا ہے، اب کبھی اس کے پاس واپس نہیں آئے گا۔ اس کی اس سوچ کے آتے ہی حشام کے سامنے بڑی بڑی باتیں کر جانے والی منہا اپنی سانسیں روکتی محسوس ہو رہی تھی۔ منہا بھی نہ جانے اور کیا سوچتی جب اس کا موبائل باز اٹھا۔ فاریہ کا نمبر دیکھ کر منہا مسکرائی تھی اور اس نے فاریہ سے بہت اچھی دوستی ہو چکی تھی۔ فاریہ کو اس کی بوریت کے خیال سے دن میں تقریباً روز ہی اسے کال کرتی تھی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں مگر بہت زیادہ بور ہو رہی ہوں، تنگ آ گئی ہوں یہاں اکیلے بیٹھ کر۔ فاریہ کی آواز سنتے منہا پٹ پڑی تھی۔ اس کی جھنجھلاتی آواز سن کر فاریہ ہنستی تھی۔ تم ہنس کے رہی ہو، میں تمہیں اپنی بوریت کا بتا رہی ہوں، تو چلو پھر شاپنگ پر چلتے ہو۔ اپنے مجازی خدا سے اجازت لے لو تو پوری طرح سے ریڈی ہو تمہاری بوریت ختم کرنے کے لیے، مگر تمہارے اس پولیس والے کو تمہارے حوالے سے خود کے علاوہ کسی پر ٹرسٹ نہیں ہے، نہ ہی کسی کو تمہارے پاس آنے دیتا ہے اور نہ ہی اپنے علاوہ کسی کے ساتھ باہر جانے کی اجازت، مگر پھر تم ایک بار پھر بھی پوچھ لو۔ فاریہ نے فوراً اپنی خدمات پیش کی تھی مگر ساتھ ہی حشام کی شان میں پورا قصیدہ بھی سنا دیا تھا۔ فاریہ کے مطابق حشام منہا سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا، تبھی اس کے معاملے میں اتنا ہی پوزیسو تھا۔ ہم اجازت ہی نہ رہنے دیں، ان سے پوچھنے سے بہتر ہے یہاں پر ہی ٹھیک ہوں۔ منہا جو شاپنگ کے نام پر ایکسائٹیڈ ہوئی تھی، پھر حشام کے سیدھے 2 ٹوک انکار کا سوچ کر اداس ہوئی تھی۔ یار ایک بار پوچھو تو صحیح، کیا پتہ مان ہی جائے، اتنا خڑوس بھی نہیں ہے میرا بھائی۔ فاریہ نے اسے اچھی طرح سے ہمت دلا کر حشام سے بات کرنے پر راضی کرتے فون بند کر دیا تھا۔ اچھا چلو سوچتی ہوں، ان سے بات کر دیکھتی ہوں، اگر مان گئے تو، بٹ مجھے لگتا نہیں ہے کہ وہ مانے۔ منہا نے اپنے دئی رائے دی تھی فاریہ کو، لیکن فاریہ بھی اپنے بھائی کی بہت زیادہ تعریف کرنے لگی۔ پہلے تو منہا کی انا اسے بالکل بھی اجازت نہیں دے رہی تھی کہ اس بندے کو کال کرے جس نے پچھلے 2 دن سے ان کی خبر نہیں لی تھی، مگر پھر اسی بہانے حشام کی آواز سننے اور اس سے بات کرنے کی خاطر منہا نے دل کے آگے ہار مانتے حشام کو کال ملا دی تھی۔ حشام جو کسی میٹنگ میں بیزی تھا، منہا کی کال دیکھتے ہی فکر مند ہوتے ہی کال ریسیو کی تھی، کیونکہ آج سے پہلے وہ اسے میسیج اور کال کرتا تھا۔ منہا کی جانب سے تو کبھی پہل میں ایک میسیج تک نہیں آیا تھا اور اس وقت کال دے کر اس کا پریشان ہونا بنتا تھا۔ منہا کیا ہوا، تم ٹھیک تو ہو نا، سب ٹھیک تو ہے نا وہاں؟ حشام نے منہا کے کچھ بولنے سے پہلے بے چینی سے بولا تھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، جتنی آپ کو میری فکر ہے سب پتہ ہے مجھے، یہ سب ایکٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں، میں صرف یہ کہنے کے لیے کال کی کہ مجھے فاریہ کے ساتھ شاپنگ پر جانا ہے۔ اپنے باہر کھڑے کیے ان مسٹنڈوں کو پولیس کو بولے کہ مجھے جانے دیں۔ منہا کی نروٹی آواز سنتے ہی حشام کا بے ساختہ کہا گونجا تھا، جس پر میٹنگ میں بیٹھے سب لوگ حیرت سے اس کی جانب دیکھنے لگے۔ حشام ان سب کو باہر جانے کا کہتے چیئر پر ریلیکس انداز میں بیٹھ گیا تھا۔ 2 دن سے وہ رفیق نیازی کے خلاف کیس پر کام کر رہا تھا، مگر اپنی لاڈلی بیوی کی آواز سنتے ہوئے ایک دم ریلیکس ہوا تھا۔ وہ اس کی خود سے برتے جانے والی لاپرواہی کی طرف دھیان دلاتی اسے اپنے اندرونی حالات سے کافی حد تک آگاہ کر گئی تھی۔ میری جان، جتنی مجھے تمہاری فکر ہے اتنی کسی کو بھی نہیں ہے، اور کاش تم یہ بات میرے سامنے بولتی تو اس کا یقین میں تمہیں عملی طور پر کر کے بھی دکھاتا۔ حشام کے جواب پر منہا نے اپنا سر پیٹ لیا تھا۔ یہ شخص ہر بات میں سے کہے اپنی مطلب کی بات ڈھونڈ ہی لیتا ہے، مجھے کسی بات کا ثبوت نہیں چاہیے، میں نے جو کہا ہے اس کا جواب دیں۔ منہا کے تپے تپے لہجے پر حشام کو دور بیٹھے ہی اس پر بہت پیار آ رہا تھا۔ اوکے مادام، آپ کا حکم سر آنکھوں پر، آپ جا سکتی ہیں شاپنگ پر، میرے ان باہر کھڑے مسٹنڈوں کی بھلا اتنی جرأت کہاں کہ وہ آپ کو روک سکیں۔ منہا سے بات کرتے حشام کے 2 دن کی تھکن جیسے اڑن چو ہو چکی تھی، وہ خود کو ایک دم فریش ہوتا محسوس کر رہا تھا۔ حشام کی بات پر منہا نے حیرت سے آنکھیں بڑے موبائل کان سے ہٹا کر نمبر دیکھا کہ کیا واقعی یہ حشام ہی ہے نا، اسے اتنی آسانی سے اجازت کیسے دے سکتا ہے، مگر یقین آتے منہا نے مزید حشام سے کوئی بات سنے بغیر ہی کال کاٹ دی اور خوشی سے فاریہ کو کال کر دی۔ اگلے 15 منٹ میں منہا ڈرائیور کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی تھی اور فاریہ اسے شاپنگ مال میں ملنے کا میسیج کیا تھا۔ گاڑی مال کی پارکنگ میں رکی تھی جب اسے فاریہ کا ایک اور میسیج ملا تھا۔ ہیو اے نائس اور میٹنگ رومانٹک ڈے اور ود یور ڈیشنگ ہبی۔ فاریہ کے میسیج پر منہا نے ناسمجھی سے اسکرین کو گھورا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتی، اس کی سائڈ کا دروازہ کھولتے حشام نے آگے کو جھکتے ہاتھ بڑھایا تھا۔ حشام کو دیکھ کر منہا کے دھڑکنیں تیز ہوئی تھی۔ اس نے آنکھیں پھاڑے بے یقینی سے حشام کی جانب دیکھا تھا اور اس کی خاطر وہ اپنا کام چھوڑ کر یہاں پہنچ گیا تھا۔ آپ؟ منہا نے اس کا ہاتھ بڑھا ہوا اگنور کرتے حیرانگی سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ میری پیاری وائف، اگر شاپنگ کا موڈ ہوگا تو میں کیسے اسے نظر انداز کر سکتا ہوں؟ حشام نے منہا کو مسکرا کر جواب دیتے اپنے بڑے ہاتھ کو
تھامنے کی جانب اشارہ کیا تھا اور جس میں منہا کو جھجک محسوس ہو رہی تھی۔ پھر بہت ہی دقت سے ہمت جمع کرتے ہوئے منہا اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ رکھ چکی تھی، جس پر حشام بہت نرمی سے اپنا رب رکھتے ہی اسے باہر نکال گیا تھا۔ زیان اپنے ایک دوست کی عیادت کے لیے ہاسپٹل آیا ہوا تھا۔ اسے مل کر جیسے ہی اس کے روم سے نکلا، اسے آئلہ روتے ہوئے ڈاکٹر کے روم سے نکل کر باہر کی جانب تیز قدموں سے جاتی نظر آئی تھی۔ زیان آئلہ کو وہاں دیکھ کر بہت حیران ہوا تھا۔ جہاں تک وہ جانتا تھا، آئلہ کو ایکسیڈنٹ سے سر پر معمولی سی چوٹ آئی تھی، جو کافی حد تک ٹھیک ہو چکی تھی۔ ہاں، خون زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے کمزوری اس سے کافی ہو گئی تھی، مگر اس کو بھی ٹریٹمنٹ ہو چکا تھا۔ تو آئلہ اب ہاسپٹل میں کیا کر رہی تھی اور وہ رو کیوں رہی تھی؟ زیان کو لگ رہا تھا کہ کوئی ایسی بات ہے جو مس کر رہا ہے۔ ہاسپٹل سے جانے کے بعد آئلہ کا رویہ چینج ہوا تھا اور اسی کو سوچتے ہی زیان اسی وقت اسی ڈاکٹر کے آفس کی جانب بڑھ گیا تھا جہاں سے آئلہ نکل کر گئی تھی۔ میں آئی کم ان؟ زیان نے ڈور ناک کرتے ہی ڈاکٹر عدیلہ کو متوجہ کیا تھا، جو سر ہاتھوں میں گرائے کسی بہت گہری سوچ میں گم تھی۔ یس پلیز۔ زیان کو دیکھ کر ڈاکٹر عدیلہ چونک کر سیدھی ہوئی تھی۔ آئیں پلیز، تشریف رکھیں۔ ڈاکٹر عدیلہ نے بہت ہی نرمی سے زیان سے بات کی تھی اور اسے اپنی طرف متوجہ دیکھ کر وہ ان سے منہا آئلہ کے بارے میں پوچھنے لگی تھی۔ ڈاکٹر صاحبہ، مجھے آپ سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے۔ ڈاکٹر عدیلہ نے چہرے پر مسکراہٹ لاتے کسی کی جانب اشارہ کیا تھا جو اسے پہچان چکی تھی۔ یہ وہی شخص تھا جو اس دن آئلہ کو ہاسپٹل لایا تھا، جس پر زیان گہرا سانس بھرتے اس کے سامنے آ بیٹھا تھا۔ ابھی جو لڑکی یہاں سے نکل کر گئی ہے، آئلہ اکرام، مجھے اس کے متعلق جاننا ہے۔ وہ کیوں آئی تھی یہاں اور جو روتے ہوئے کیوں نکل کر گئی ہے؟ کیا پرابلم ہے اس کے ساتھ؟ زیان کی بات پر ڈاکٹر عدیلہ نے گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیا، مگر زیان کے چہرے پر آئلہ کے لیے واضح فکر انہیں بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر گئی تھی۔ کیا میں جان سکتی ہوں کہ آپ کیوں پوچھ رہی ہیں یہ کہ آپ کیا لگتے ہیں آپ آئلہ کی، جس کی بنا پر میں آپ کو آئلہ کے پرسنل میٹر کے متعلق کچھ بتاؤں؟ ڈاکٹر کی بات پر زیان ہولے سے مسکرایا تھا۔ ابھی تو کچھ نہیں لگتا، لیکن بہت جلد اس کے شوہر کے عہدے پر فائز ہونے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ بہت محبت کرتے ہیں ہم دونوں ایک دوسرے سے۔ ڈاکٹر عدیلہ نے زیاد کی بات پر جھٹکے سے سر اٹھاتے اس کی جانب دیکھا تھا۔ آئی تھنک میری اتنی بڑی بات سے آپ کو اتنا زیادہ اندازہ تو ہو گیا ہوگا کہ وہ میری لائف میں کیا مقام رکھتی ہیں اور اس کے پرسنلز جاننے کا حق رکھتا ہوں میں۔ زیان نے کی بات پر ڈاکٹر عدیلہ کو اس کی شکل میں ایک امید کی کرن نظر آئی تھی، وہ جو آئلہ کی ضد کے آگے ہمت ہار کر بیٹھ گئی تھی، اور یہ شرمندگی کے روز محشر وہ اپنے عزیز دوست کو کیا منہ دکھائے گی؟ اس کو وہ سکون نہیں لینے دے رہی تھی۔ زیان کا پرجکین انداز دیکھ کر انہیں اپنے سر میں ایک بہت بڑا بوجھ سرکتا ہوا محسوس ہوا۔ اگر آپ واقعی آئلہ سے سچی محبت کرتے ہیں تو یہ بات آپ کی محبت کا بہت بڑا امتحان لینے والی ہے، جس میں سرخرور ہونا شاید آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے، کیونکہ ڈوبتی کشتی پر سوار کرنا کوئی پسند نہیں کرتا۔ ڈاکٹر عدیلہ کی بات پر سن کر زیان کی پریشانی پر فکر مندی کی لکیریں مزید گہری ہوئیں۔ اس کے دل کو جیسے کسی انہونی کا احساس ہوا۔ آپ پلیز یہ پہلیاں بجھوانے کے بجائے مجھے پوری بات بتائیں گی پلیز، تو زیادہ بہتر ہوگا۔ زیان کا اس کا یہ سسپینس اس وقت زہر لگا تھا۔ بتاؤں گی، ساری بات بتاؤں گی، مگر اس سے پہلے کچھ اور بتانا چاہتی ہوں۔ ڈاکٹر عدیلہ زیان حیدر کو جانتی نہیں تھی، اس لیے وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ ساری حقیقت جان کر یہ بے حد وجیح شخص آئلہ کی محبت سے دستبردار ہو جائے گا یا واقعی اس سے سچی محبت کرتا ہے۔ اس لیے انہوں نے پہلے آئلہ کی گزری ساری زندگی اس کے سامنے رکھ دی تھی اور اس کی ماں کو بد کردار کہہ کر گھر سے نکال دیا تھا، اور باپ دوسری شادی کر لینے پر ہمیشہ آئلہ کی توہین آمیز نفرت اور رویہ رکھے جانا